दोस्त डॉक्टर सानिया जनरल मोटिवेशनल चैनल पे आपके साथ हाजिर है। आज हम सूरह बकरा की 2 आयत की तफसीर देखेंगे, आयत नंबर 48 और आयत नंबर 49। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। स्टूडेंट्स, ये 2 आयत बहुत इंपॉर्टेंट है। आयत नंबर 48 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आखिरत के दिन, क़यामत के दिन कोई किसी के जरा बराबर भी काम ना आएगा। कोई रिश्ता काम ना आएगा, ना माँ बाप, बेटा बेटी, मियाँ बीवी, हमसाए, कोई और रिश्तेदार, ना कोई दोस्त, कोई रिश्ता, कोई बंदा किसी दूसरे के काम ना आएगा और ना ही सिफारिश कबूल की जाएगी। ना बाप बेटे की सिफारिश कर सकता है, ना बेटा बाप की सिफारिश कर सकेगा अल्लाह के हजूर, और ना ही किसी किस्म का बदला कबूल किया जाएगा। बदला मीन्स कि कोई बाप पैसे देंगे या दुनिया जहां के तमाम खजाने देके अल्लाह ताला को ये नहीं कह सकता कि मेरे बेटे के गुनाह अल्लाह ताला माफ फरमा दे। उस दिन किसी तरीके से भी मदद नहीं की जाएगी। इस आयत में 3 बातों का जिक्र किया गया है। ना बंदा बंदे के काम आएगा, ना किसी तरह की सिफारिश कबूल होगी, ना ही कोई फिदिया कबूल किया जाएगा और ना ही किसी और तरीके से मदद की जाएगी। आयत नंबर 49 है, बहुत इंपॉर्टेंट आयत है। इसमें अल्लाह ताला बनी इस्राइल से मुखातिब है और फरमा रहे हैं, अपना एहसान याद दिलवा रहे हैं। उसे उन एहसानात की डिटेल हमने पिछली आयत में भी देखी थी। इसमें अल्लाह ताला, मैं आपको बताना चाहूंगी कि अल्लाह ताला ने बनी इस्राइल को फिरौन की गुलामी से निजात दिलवाई। अब फिरौन कौन था? फिरौन का मुख्तसर तारुफ आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए बताना चाहूंगी। जैसे फारस के बादशाह का लक़ब कसरा था, रोम के बादशाह को कैसर कहते हैं, और हबशा के बादशाह का लक़ब नजाशी था। इसी तरह से मिस्र के बादशाह को जो लक़ब होता था वो फिरौन था, फिरौन कहलाते थे। ये वो दौर है जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मौजूद थे। इस दौर में जो फिरौन था उसका नाम था वलीद बिन असद। वलीद बिन असद, उसी का ड्यूरेशन दिखाया गया है। उसकी उम्र 400 से ज्यादा साल की थी। आले फिरौन से मुराद उसके पैरोकार थे, उसकी रियाया थी, उसकी अवाम थी। अब अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे हैं कि ऐ बनी इस्राइल, तुम्हें ये याद नहीं है कि हमने किस तरह तुम्हें फिरौन के अजाब से निजात दिलवाई। अजाब क्या था? जो फिरौन थे वो बड़ी बड़ी इमारत बनवाया करते थे। उन इमारत की तामीर के लिए पहाड़ों की चट्टानें खोदकर बड़े बड़े पत्थर ढोकर लाते थे। ये बनी इस्राइल पत्थरों का काम कर करके और बोझ उठा के कमरे और गर्दन बहुत थक जाती थी और दर्द से चूर-चूर होते थे। सारा दिन मुशक्कत, मेंटल और फिजिकल टॉर्चर का काम फिरौन और आले फिरौन बनी इस्राइल से लिया करते थे। दूसरी बात, इन फिरौनियों ने बनी इस्राइल में टैक्स आयद कर दिया था। जो बंदा टैक्स ना देता उस पर तरह तरह के मुजालिम ढाए जाते। आगे अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे हैं कि वो तुम्हें फिरौन बनी इस्राइल को बुरी तरह का अजाब देता। बुरी तरह का अजाब क्या था? कि इनके बेटों को कत्ल कर देता और औरतों को जिंदा छोड़ देता।
جلا دیا ہے، لیکن بنی اسرائیل محفوظ ہیں۔ اس خواب کا دیکھنا تھا تو فرعون پریشان ہو گیا۔ اس نے اپنے کاہنوں سے اس کی تعبیر پوچھی تو کاہنوں نے کہا کہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ بنی اسرائیل میں سے ایک لڑکا پیدا ہوگا جو کہ فرعون کی حکومت کے خاتمے اور اس کے موت کا ذمہ دار ہوگا۔ جب فرعون نے یہ سنا تو اس نے حکم دے دیا کہ بنی اسرائیل قوم کی تمام لڑکوں کو، پیدا ہونے والے بچوں کو قتل کر دیا جائے۔ ایک تو بچے قتل ہونے لگے، دوسرا کچھ ایسا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنی اسرائیل کے بوڑھے مرد زیادہ سے زیادہ فوت ہونے لگے۔ اس کنڈیشن میں بچے قتل ہو رہے ہیں، بوڑھے مرد مر رہے ہیں۔ فرعون کے سرداروں نے اپنے بادشاہ سے کہا کہ اے بادشاہ، ادھر سے بچے مروا رہے ہیں، ادھر سے ان کے بوڑھے مر رہے ہیں، تو ہمارے پاس خدمت گزاروں کی اور کاریگروں کی تعداد کم ہو جائے گی۔ اس پر اس دور میں فرعون نے حکم دیا کہ 1 سال لڑکوں کو زندہ چھوڑ دیا جائے اور دوسرے سال لڑکوں کو قتل کر دیا جائے۔ جس سال لڑکوں کو زندہ چھوڑ دیا گیا اس سال حضرت ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے، اور جس سال لڑکوں کے قتل کا حکم تھا اس سال حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کا واقعہ رونما ہوا۔ اب پہلی بات یہ بیٹوں کو قتل کرنے والی بات کنسیپٹ کلیئر ہو گیا۔ اگلی بات یہ تھی کہ وہ خواتین کو زندہ کیوں چھوڑتے تھے، عورتوں کو زندہ کیوں چھوڑتے تھے۔ اس وجہ سے ایک تو عورتوں کو ایک ناکارہ بیکار چیز سمجھتے تھے، مجبور سمجھتے تھے کہ عورت مرد کے بعد کچھ نہیں کر سکتی۔ دوسری بات، عورتوں کو اپنی باندی بنایا جایا کرتے تھے۔ جب وہ غلامی میں لے لیتے تو اس سے فرعون کی نسل آگے بڑھ رہی تھی، تو انہیں عورتوں کو ذلیل کرنے کے لیے انہیں اور زندہ چھوڑ دیا جاتا تھا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنی اسرائیل میں ایک آزمائش تھی، بڑی آزمائش تھی۔ آزمائش کیوں تھی کہ انہوں نے اپنی کتاب کے احکامات پر عمل نہیں کیا، جو اس دور میں جو اللہ تعالیٰ نے اس جنریشن میں احکامات بھیجے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس دور میں جب وہ مصر میں آئے ان پر غلامی اور ذلت کی آزمائش ان پر لاگو کر دی، لیکن وہی اللہ ہے، پھر اللہ نے انہیں نعمت دی کہ اللہ نے انہیں فرعون کے غلامی کے عذاب سے نجات دلائی۔ بہت شکریہ ڈیئر کلاس فیلوز، میں بھی قرآن کے طالب علم ہوں، قرآن مجید سیکھ رہی ہوں۔ قرآن مجید سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہے، اس میں کوئی شرم نہیں ہے، انسان کسی ٹائم بھی قرآن مجید پڑھنا سیکھ سکتا ہے۔ جیسے ہم دنیاوی تعلیمات FCPS، MPhil، PhD، مختلف فیلڈز میں ہم ماسٹر ڈگریز لیتے رہتے ہیں زندگی کے آخری سالوں تک، تو ہم اپنا قرآن کیوں نہ سیکھیں جو ہمیں ہماری بخشش بھی کروائے گا اور ہمارے اللہ سے بھی ملنے اور ملاقات کا بہترین طریقہ ہے۔ آپ اجازت دیجیے اپنی ہوسٹ کو، انشاءاللہ کل ہم اسی ٹائم پھر اگلی آیت کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔